अस्सलाम वालेकुम। भिखारी ऑनलाइन मैगज़ीन में खुश आमदीद। मिस्टर राइट मनाल सना, केस नंबर 26। बराए मेहरबानी इस नावल को आप लोग ज़रूर रीड करें, क्योंकि ये हमारे लिए बहुत से पैगामात लिए हुए हैं और ज़िंदगी किस तरह से हमें किस डगर पर किस वजूहात की बिना पर लेकर चलती है और रवैयों के कैसे लोगों के रवैये कैसे होते हैं। आप बराए मेहरबानी इसको ज़रा पढ़ें। बहुत अच्छी कहानी है, बड़ी सबक आमोज़ कहानी है। तो चलें जी, स्टार्ट करते हैं। तो आप लोग वाकई कहीं आते जाते नहीं? सारा की बेयकीनी अब तक ख़त्म नहीं हो सकी थी। हालांकि ये सब वो मिशाल से बीसियों दफ़ा सुन चुकी थी। भाई हमें बगैर हिलने की भी परमिशन नहीं देते। अब मैं तो अभी कभी कभी निकल जाती हूँ भाई के साथ, पर भाभी बेचारी तो बाजार तक नहीं गई। मिशाल अफसोस से कह रही थी। सारा तासुब से बस इन्हें देख कर रह गई। मैं आप सबकी ज़िंदगियों को देखती हूँ तो अपना गम छोटे लगने लगते हैं, उसने अफसुर्दगी से कहा। हर किसी को अपना गम बड़ा लगता है, लेकिन एक बात याद रखना, ज़िंदगी किसी के लिए भी सिर्फ फूलों का गुलदस्ता नहीं होती। अक्सर फूलों के साथ कांटे भी होती हैं। अक्लमंदी इसी में है कि ज़िंदगी के हर दौर को सब्र के साथ गुजारा जाए। उसके हाथ पर हाथ रखते रिजा ने समझाने की कोशिश की। आसम तुम्हारे साथ बहुत सिंसियर है। वो तुम्हारे लिए बहुत फिक्रमंद था, इसलिए हॉस्टल से निकाल कर हमारे पास छोड़ा, ताकि तुम कुछ बेहतर महसूस कर सको। उसे गलत मत समझा कर। वहाँ बस उसकी हदायत की दुआ ज़रूर किया करो। वो बड़ी नरमी और संजीदगी से कह रही थी। जो कुछ भी हुआ उसे भूल जाओ, सब ठीक हो गया है। आसम ने सब ठीक कर दिया है। बुज़दिनों की तरह हॉस्टल में छुप कर रहने का कोई फ़ायदा नहीं है। जो डरता है उसे मज़ीद डराया जाता है। बहादुर बनो, तुमने कुछ नहीं किया। सबका सामना करो, जहाँ लड़ना पड़े वहाँ लड़ो। जब तुम यूँ ज़ाहिर करोगी कि तुम्हें उस सब से कोई फ़र्क नहीं पड़ा, तो आहिस्ता आहिस्ता लोग भी भूल जाएंगे। बालाज टिकटिकी बांधे उसे ही देख रहा था। समात भी उसी तरफ थी। उसने कभी सोचा नहीं था कि वो रिचा को इतनी जल्दी समझदार और संजीदा होते देखेगा, पर वो देख रहा था, और आज पहली दफ़ा न जाने क्यों उसे देखकर टीस सी उठी थी। उसकी निगाह की तपिश थी, या उन निगाहों में हलकूरे लेता हमदर्दी का वो जज्बा था जिसने रिचा को उस समत देखने पर मजबूर किया। उसकी बेसाख्ता उठी निगाह एक लम्हे को पत्थर हुई थी। दूसरे ही लम्हे उसमें तासुफ, मलाल और गुज़श्ता 3 बरसों की ढेर सारी थकन उतर आई थी। बालाज के मुसलसल देखते रहने पर उसकी आंखों में नमकीन पानियों का तूफान सा उठा। वो तेज़ी से उठी थी और बगैर किसी की भी तरफ देखे सरद से अंदर चली गई। वो वहीं इसकी छोड़ी हुई खाली जगह को देखता रह गया। उस दिन की तरह आज भी वो चेहरा मुरझाया सा, वीरान वीरान सा लग रहा था। कभी वो चेहरा शादाब हुआ करता था, सुर्खियाँ छलकाता, मुस्कुराता, शर्माता। अब तो कभी उस चेहरे पर से थकन और संजीदगी की चादर उतरती दिखाई नहीं देती थी। और सबसे ज़्यादा अफसोस की बात यह थी कि 3 सालों में उसे कभी एहसास भी नहीं हुआ था। रिजा, उसे गैर आरामदेह हालत में देखकर उसने पुकारा। वो गहरी नींद में थी। रिजा, अब की बार आगे बढ़कर उसका कंधा हिलाते पुकारा। वो हड़बड़ाकर उठ बैठी थी। एमी, नींद में ही उसने हल्की सी सरगोशी की। होश करो, ये मैं हूँ, बालाज। बालाज ने कंधा हिलाते तेज आवाज में कहा। वो पूरी तरह जाग गई थी। पहले बेयकीनी से एक नज़र करीब खड़े बालाज पर डाली। वो एमी मेरे ख्वाब में। वो कुछ कहते कहते खामोश हो गई थी। उसे याद आया कि जिसके सामने वो बोलने लगी थी वो उसे सुनना पसंद नहीं करता। उसने दुखता चकराता सर दोनों हाथों में जकड़कर आंखें मूंद लीं। यहाँ क्यों सो रही थी? चल लम्हों के तौक़्क़ुफ़ के बाद उसने पूछा। उसने चौंक कर सर उठाया। उसे लगा वो अब तक जा चुका होगा, मगर वो वहीं कुछ फासले पर खड़ा था। काम कर रही थी, पता नहीं कैसे आंख लग गई। तुम्हें कोई काम था? एमी रोज़ आती है तुम्हारे ख्वाब में। वो अब तक उसकी सरगोशी के हिसार से निकल नहीं सका था। उसका सवाल नज़रअंदाज किए उसने पूछा। वो पहले भी उसके मुँह से ये जिक्र कई दफ़ा सुन चुका था। वो खामोश रही थी। उसने पहले कभी कहाँ पसंद किया था उसकी बात सुनना, जो वो अब बताती। कुछ पूछ रहा हूँ रिजा। उसके करीब सोफे पर बैठते उसने दोबारा मुखातिब किया। हाँ, आती है, हर रोज़ आती है। दोबारा पूछने जाने पर उसने बता दिया था। क्या कहती है? कुछ कहती ही तो नहीं है, बस शिकायतें करती है, रोती है, रुलाती है, फिर चली जाती है, उसने मध्यम आवाज़ में कहा। बालाज मुश्किल सुन पाया था।
ہمیشہ کی طرح ایمی کے ذکر پر اس کی آنکھیں بھیگنے لگی تھیں۔ کس کی شکایت کرتی ہے؟ اس نے پھر سوال کیا۔ آج 3 سالوں بعد ان کے بیچ ایمی کا ذکر ہو رہا تھا، ایسے کہ سوال بالاج کی طرف سے تھا۔ تمہاری محبت کی اور محبوب عالم کی۔ اب کی بار اس نے بالاج کی طرف دیکھا تھا۔ کتنے ہی خاموش آنسو بہہ نکلے تھے۔ سر مزید چکرانے لگا تھا۔ وہ جو برسوں بعد دلچسپی سے سوال پوچھ بیٹھا تھا، صرف ایک نام پر اس کا فشار خون بڑھ گیا تھا، مٹھیاں بھینچی گئی تھی۔ اس شخص کا ذکر میرے سامنے مت کیا کرو رجا۔ لمحوں میں اس کی ٹون بدل گئی تھی، انداز اسپاٹ، لہجہ سرد ہو گیا تھا۔ جبڑے کسے وہ بولا تو رجا کو نا امیدی سی ہوئی۔ ہاں، وہ پتھر کا شخص اب بدلنے والا نہیں تھا۔ ٹھیک ہے، وہ فوراً راضی ہو گئی تھی۔ جب اتنے عرصے سے عادت ڈال لی تھی کہ اس کے سامنے کوئی ذکر نہیں کرے گی تو آج اس کے ٹوکنے پر کیا فرق پڑ جاتا۔ وہ اٹھ گئی تھی۔ بالاج نے اسے اپنے پاس سے اٹھتے دیکھا تو دل دکھ سا گیا۔ شاید اب ان کے بیچ صدیوں کا فاصلہ آ گیا تھا جسے سمیٹنا ناممکن تھا۔ اس کے لڑکھڑانے پر وہ چونک کر سوچو کہ منجھدار سے باہر نکلا۔ وہ اسے صوفے کی ٹیک کا سہارا لیتے دیکھ سکتا تھا۔ سر تھام کر پھر چلنے کی کوشش میں وہ دوبارہ لڑکھڑائی۔ بالاج نے لپک کر اسے سہارا دیا۔ کیا ہوا رجا؟ اس نے تشویش سے پوچھا۔ کچھ نہیں، میں ٹھیک ہوں۔ زبردستی اس کے حصار سے نکلنے کی کوشش کرتے اس نے کہا۔ اسے چھونے پر ہی بخار محسوس ہو گیا تھا۔ خاک ٹھیک ہو؟ بخار میں پھنک رہی ہو۔ مشی کہاں ہے؟ ہاتھ کی پشت اس کے ماتھے سے چپکاتے اسے مزید تشویش ہوئی۔ اسے واقعی تیز بخار تھا۔ رہنے دے اسے، وہ سو رہی ہوگی۔ میں ٹھیک ہوں، اس نے کمزور آواز میں کہا۔ ایسے کیسے سو رہی ہے وہ؟ تم بیٹھو یہاں، میں بلاتا ہوں اسے۔ اس نے اسے صوفے کی طرف لے کر جاتے ہوئے کہا۔ کہاں نہ رہنے دو، وہ بیزاری سے بولی تھی۔ میں ٹھیک ہوں، بنا وجہ میری فکر میں گھلنے کی ضرورت نہیں۔ اپنا بازو اس کی گرفت سے نکالتے اس نے بدلحاسی سے کہا۔ بالاج نے چھوڑ دیا تھا۔ خود وہ اس سے اتنے عرصے سے بد اخلاقی سے پیش آ رہا تھا۔ آج اس کا رویہ بدلا بدلا سا تھا تو وہ کیسے اعتراض کرتا؟ وہیں کھڑے وہ اسے چھوٹے چھوٹے محتاط قدم لیتے اپنے کمرے کی طرف جاتے دیکھ رہا تھا۔ یکدم وہ زبردست لڑکھڑائی۔ اس نے سرد سے دیوار کا سہارا لیا۔ تم بالکل ٹھیک نہیں لگ رہی۔ بالاج مزید خاموش نہیں رہ سکا تھا۔ تیزی سے آگے بڑھ کر اس نے دوبارہ سے اسے سہارا دیا۔ چلو تمہیں ڈاکٹر کے پاس، پلیز۔ اس نے پھر مزاحمت کی تھی۔ میں خود کو سنبھالنا اچھے سے جانتی ہوں۔ اسے خود سے دور دھکیلنے کی کوشش کرتے اس نے کمزور آواز میں کہا۔ اب کی بار بالاج کی تیوری چڑھ گئی تھی۔ دماغ خراب ہو گیا ہے تمہارا؟ حد سے زیادہ ضدی اور ہر دھرم ہو۔ وہ اپنی پرانی ٹون میں لوٹ آیا تھا۔ زبردستی اسے بازو کے گھیرے میں لیا اور اپنے کمرے میں لے کر جانے لگا۔ مجھے میرے روم میں جانا ہے۔ اس نے بازو چھڑوانے کی ناکام کوشش کرتی اس کے کمرے میں جانے سے بھی انکار کیا تھا، جسے وہ بالکل خاطر میں نہیں لایا تھا۔ لیٹ جاؤ خاموشی سے، اسے اپنے بیڈ پر بٹھاتے اس نے حکمی انداز میں کہا۔ وہ ڈھیٹوں کی طرح بیٹھی رہی تھی۔ کھانا نہیں کھایا تھا کیا؟ اس کے کملائے چہرے کو دیکھتے اس نے پوچھا، مگر جواب نہ دارت۔ میں پوچھ رہا ہوں کھانا کھایا تھا؟ اس نے سختی سے پوچھا تو پھر ساختہ اس کا سر نفے میں ہلا تھا۔ سر جھٹکتے وہ باہر نکل گیا۔ رچا اٹھنا چاہتی تھی پر جتنی ہمت وہ بالاج کی موجودگی میں دکھا رہی تھی اب نہیں دکھا سکتی تھی۔ وہ واپس آیا تو اس کے ہاتھ میں دودھ کا گلاس تھا۔ یہ پیو۔ اس نے خاموشی سے اسے تھام دیا تھا اور اسے واقعی اس کی ضرورت تھی۔ سائڈ ٹیبل کے دراز سے اس نے پیناڈول نکال کر 2 گولیاں اس کی طرف بڑھائیں۔ یہ بھی خاموشی سے لے لی گئی تھی۔ دوا کھا کر وہ لیٹ گئی تھی، جس میں اتنی ہمت نہیں تھی کہ وہ اٹھ سکتی۔ بالاج نے دوبارہ اس کا ماتھا چھوا۔ بخار کی شدت اب بھی پہلے جتنی ہی تھی۔ دوا کا اثر اتنی جلدی نہیں ہونے والا تھا۔ وہ پھر اٹھ گیا تھا۔ باورچی خانے سے کھلے برتن میں پانی لایا اور الماری سے رومال نکالے۔ رجا اسے ہی دیکھ رہی تھی۔ ذمہ داری سے یہ سب کرتا وہ عجیب لگ رہا تھا۔ کرسی گھسیٹ کر وہ بیڈ کے قریب آیا تھا، یعنی اب وہ اسے ٹھنڈے پانی کی پٹیاں کرنے والا تھا۔ وہ ٹکٹکی باتیں اسی کو ہی دیکھے جا رہی تھی۔ برسوں بعد وہ مہربان ہوا تھا، پر اب یہ عنایت بالکل بھی نہیں بھا رہی تھی۔ اس نے ایک رومال گیلا کر کے اس کے ماتھے پر رکھا، جبکہ دوسرا رومال اس کی ہتھیلی پھیلا کر اس پر رکھا۔ تمہیں لگتا ہے کہ تم اب یہ سب کچھ کرتے ہوئے اچھے لگو گے؟ اسے رہا نہیں گیا تھا۔ بالکل طنزیہ انداز میں وہ بولی تو ایک لمحے کو بالاج لاجواب ہوا۔ دوسرے ہی لمحے اس نے خود کو جواب دینے کے لیے تیار کیا تھا۔ تمہارے لیے نہیں، اپنی بہن کے لیے کر رہا ہوں۔ اس نے بے نیازی سے کہا۔
تم بیمار پڑو گی تو مشکل اس کے لیے ہی آئے گی، اس نے مزید کہا۔ رچا کا دکھا ہوا دل مزید دکھ گیا تھا، یعنی اسے اب بھی اس کا خیال نہیں ہوا تھا، اپنی بہن کی ہی پرواہ تھی۔ آنکھوں کی زمین نم ہونے لگی تھی، جسے چھپانے کو اس نے فوراً آنکھیں موند لیں۔ ٹھنڈی پٹیاں اور اس کے ٹھنڈے ہاتھوں کا لمس اسے سکون پہنچا رہا تھا۔ کتنی ہی دیر وہ اسے پٹیاں کرتا رہا، یہاں تک کہ بخار کا زور ٹوٹنے لگا تھا۔ ہیلو مائی لو برڈز، مشال کی شرارتی انداز پر وہ سٹپٹا گیا۔ رچا نے بھی پٹ سے آنکھیں کھولیں، وہ تھوڑا سا دروازہ کھول کر اندر جھانکتی، آنکھوں میں ڈھیروں محبت کھڑی انہیں ہی دیکھ رہی تھی۔ ایسا منظر دیکھنے کو ملا کرے تو میں روز مشکل میں پڑنے کو تیار ہوں۔ پورا دروازہ کھول کر اندر داخل ہوتے اس نے بالاج کو بتایا تھا۔ تم کیا کر رہی ہو اتنی رات کو؟ بالاج نے گردن گھما کر عرض کی طرف دیکھتے پوچھا۔ رچا بھی انہیں کی طرف ہی متوجہ تھی۔ آپ نے یہ کچن سے اکلوتا برتن نکالنے کے لیے اتنا طوفان اٹھایا کہ میری نیند کھل گئی، پھر ہمیں آپ دونوں کے رومز بھی کھلے ہوئے تھے۔ آج آپ کا روم بند دیکھ کر مجھے دال میں کچھ کالا کالا لگا تو میں دیکھنے آ گئی۔ اس نے شرارت سے بائیں آنکھ دبائی اور اس کے انداز پر بالاج کے چہرے پر مسکراہٹ آئی۔ میں دعا کروں گی ایسا روز ہوا کرے، ویسے میں ہر دفعہ ڈسٹرب نہیں کرنے آیا کروں گی، سنجیدگی سے کہتے وہ آخر میں شرارتی ہوئی۔ وہ دونوں چپ رہے تھے، اس بات کا کوئی جواب نہیں دے سکا تھا۔ مشن، تم نے دھیان نہیں دیا کہ تمہاری بھابھی کو کتنا تیز بخار تھا؟ اس نے دانستہ بات بدل دی تھی۔ شام سے پتہ ہے مجھے، پوچھا بھی تھا بھابھی سے کہ آپ کو بتا دوں، تو بھابھی نے منع کر دیا۔ میڈیسن لینے کا کہا تو وہ بھی منع کر دیا۔ اس نے سب بتا دیا، یہ بھی کہ اس نے بالاج کو بتانے سے منع کیا تھا۔ ویسے یہ اچھا ہوا جو میڈیسن نہیں لی، ورنہ یہ محبتوں کا نظارہ کیسے دیکھنے کو ملتا؟ محبت سے ان کی طرف دیکھتے اس نے کہا۔ ان کے پاس ابھی کوئی جواب نہیں تھا، اور ان کی خاموشی مشال اچھے سے سمجھتی تھی۔ اس کے چہرے پر مایوسی سی اتر آئی تھی۔ رچا کے قریب بیڈ پر بیٹھتے اس نے اس کا ماتھا چھو کر بخار کی شدت محسوس کی۔ شام کی نسبت اب بخار کا زور ٹوٹ چکا تھا۔ بالاج گیلی پٹیاں اور فالتو برتن اٹھائے چلا گیا۔ واپس آئے تو مشال رچا کا دایاں ہاتھ اپنے ہاتھ میں لیے بیٹھی تھی۔ اسے دیکھ کر مشال نے بڑے لاڈ سے پوچھا، بھائی، میں نے کبھی آپ سے پوچھا ہی نہیں کہ آپ میرے لیے کیا کر سکتے ہیں؟ وہ مسکراتا ہوا آگے بڑھا اور اس کے سر پر بوسہ دیتے کہا، اپنی بہن کے لیے میں سب کچھ کر سکتا ہوں، جو تم چاہو۔ میں اپنی بھابھی سے بہت بہت زیادہ پیار کرتی ہوں، اس نے رچا کا ہاتھ چومتے محبت سے کہا۔ پھر اس نے بالاج کی طرف دیکھا، وہ اس کی آنکھوں میں نمی دیکھ سکتا تھا۔ آپ بھی ان سے پیار کیا کریں، میری خاطر، میرے لیے، اس نے بڑی سنجیدگی سے کہا۔ بالاج کے چہرے پر سائے سے لہرائے تھے۔ رچا کو مشال سے اس بات کی توقع نہیں تھی۔ اس نے ایک نظر بالاج کو دیکھا جس کے چہرے پر ہوائیاں اڑی ہوئی تھیں۔ محبت کسی کے لیے نہیں کی جاتی مشی، رچا نے بڑی سنجیدگی سے نہ صرف مشل کو جواب دیا بلکہ بالاج کو بھی تانا دیا تھا۔ مجھے میرے کمرے میں چھوڑ دو۔ بیڈ کے ٹیک چھوڑ کر سیدھے ہوتے اس نے مشال کو کہا۔ وہ سر ہلا کر اٹھ گئی۔ آرام سے بیٹھی رہو رچا، میں بار بار تمہیں چیک کرنے آتا رہوں گا۔ بالاج نے بڑے روب سے فوراً منع کر دیا تھا۔ آخر تم سے کہا کس نے ہے کہ تم میری فکر میں اپنی نیند اور وقت پر بات کرو؟ بیڈ سے اترتی رچا کی تیوری چڑھ گئی تھی۔ بالاج کا انداز اسے ایک آنکھ نہیں بھا رہا تھا۔ میری مرضی، میرا جو دل چاہے گا میں وہی کروں گا، بیٹھ جاؤ یہاں، اس نے بے نیازی سے کہا، پھر زبردستی اسے بیڈ پر واپس بٹھانے لگا۔ آج بدلے بدلے سے میرے بھائی کے انداز لگتے ہیں، مشال نے شرارت سے کہا۔ بھائی یوں رچا کا خیال رکھتا اسے بہت اچھا لگ رہا تھا۔ تم جا کر سو جاؤ مشی، بالاج نے ناراضی سے کہا۔ اوکے، جو حکم، کہیں تو باہر سے روم بھی لاک کر جاؤں؟ آنکھیں پٹپٹاتی کہہ کر وہ بھاگ گئی تھی۔ دروازہ بند ہو کر باہر سے لاک ہونے کی آواز آئی تو وہ بہن کی نادانی پر ہنس دیا۔ رچا بھی مسکرائی تھی۔ اچھے لگتے ہو ہنستے ہوئے، اس کے چہرے پر ہنسی دیکھ کر رچا سے رہا نہیں گیا تھا۔ تم بھی، عرصے بعد اس کے چہرے پر مسکان دیکھ کر جانے کیسے بالاج نے بھی کہہ دیا تھا۔ رچا کی مسکراہٹ فوراً سمٹ گئی۔ اس کے لیے یہ حیران کن بات تھی کہ وہ اس سے کچھ کہہ رہا تھا۔ زندگی نے ہماری ہنسی چھین لی۔ اس کے چہرے پر سے بھی مسکراہٹ سمٹ چکی تھی۔ حسرت، ملال اور سنجیدگی سے کہتا وہ رچا کا بھی دل دکھا گیا تھا۔ میں نے تو خود کھو دیا سب، مدھم آواز نے اس نے سب کچھ اپنے سر لیا۔ ہمیشہ وہی اسے ہر واقعے کا قصوروار ٹھہراتا تھا اور وہ انکار کیا کرتی تھی؟ اب وہ اپنے منہ سے تسلیم کرنے لگی تھی تو جانے کیوں برا لگ رہا تھا۔
पालाज उसे देखकर रह गया। कितने ही लम्हे दोनों के दरमियान खामोशी छाई रही, फिर उसने उसे उठते देखा। वो इसके कमरे से जाने लगी थी। दरवाजे का हैंडल घुमाया लेकिन वो ना खुल सका। मिशाल बाहर से लॉक करके जा चुकी थी। दरवाज़ा बंद है रिचा, पालाज ने कहा। हाँ, तुम्हारे दिल के दरवाजे की तरह। उसने मुड़कर बगैर उसकी तरफ देखे कहा और जाकर बेड की पायंती की तरफ लगे काउच पर लेट गई। रिजा, बेड पर सो जाओ, मैं काउच पर सो जाता हूँ। चंद सेकंड बाद उसके सर पर खड़ा कह रहा था। नहीं, मैं यहीं ठीक हूँ, तुम सो जाओ अपने बेड पर। उसने आंखों पर से बाजू हटाए बगैर लापरवाही से कहा। हमेशा वक्त, जगह और साथ देकर जिद करनी चाहिए रिचा, वरना नुकसान हो जाता है। पहले की निस्बत उसका अंदाज अब सर्द था। रिचा मुंह बनाकर उठ गई थी। तन फन करती बेड पर गई और चादर सर तक टाने लेट गई। तासु से सर हिलाते पालाज ने भी लैंप चलाकर बत्तियां बुझाते काउच संभाल लिया। गुज़िश्ता 2 दिन की तरह आज भी वो उससे पहले जाग गई और फ़ोन पकड़े लेटी रही। उस रोज़ के बाद से उन दोनों की बोलचाल बंद थी। शारम चाहता था कि वो खुद मुझसे बात करे, मगर उसने ऐसी कोई कोशिश नहीं की थी। उस रात उसने वासिफ को कॉल की थी और बड़े इसरार पर भी वासिफ ने उसे कुछ नहीं बताया था। बादशाह उसने समल के सामने अपने खदशात का जिक्र किया तो उसने भी यही सोच जाहिर की कि शारम सब कुछ जान गया है या पहले से ही जानता था, और वो भी उस दिन के बाद से गायब थी, वरना आज वाली उलझन से निकलने में मदद कर देती। जब तक वो किसी हतमी फैसले पर पहुंचती, शारम फ्रेश होकर कमरे से निकल गया था। जब नाश्ता करके ऑफिस की तैयारी के लिए वापस आया तो वो बिल्कुल फ्रेश बैठी थी। हैरत अंगेज तौर पर फ़ोन भी पास नहीं था। शारम, जब वो शीशे के सामने खड़ा टाई बांध रहा था, उसने गहरी सोच से निकलकर उसे मुखातिब किया। 2 दिन बाद मुखातिब किए जाने पर भी उसने महज हनकारा भरा। वो उसके करीब आ खड़ी हुई थी। वो आज आप मुझे वासिफ भाई की तरफ छोड़ देंगे? मेरा किंजा से मिलने का दिल चाह रहा है। उसने हिचकिचाकर पूछा और जाने की वजह भी साथ ही बता दी। क्यों? तुम्हें अपने सिवा किसी दूसरे का ख्याल कैसे आ गया? शारन ने 13वीं चढ़ाई बड़ा उल्टा सा जवाब दिया था। वैसे ही मुझे याद आ रही थी उसकी, उसने मध्यम आवाज़ में बताया, यूं जैसे शर्मिंदा होकर अपना कोई गुनाह बता रही थी। शारम उसका अंदाज देखकर रह गया। आप नहीं लेके जा सकते तो रहने दे, उसने मजीद मायूसी से कहा था, और उसे हैरान छोड़े बड़ी खामोशी से कमरे से निकल गई। जब वो नीचे आया तो वो लाउंज में बैठी थी, काफ़ी का मग हाथ में लिए सामने चलती एलईडी को काफ़ी मगन अंदाज में देखती वो शारम को हैरान कर गई थी। इस घर में आने के बाद वो पहली दफ़ा ये शुगल करती पाई गई थी। सर झटक कर वो चला गया, मगर ऑफिस जाकर भी उसका वो मायूस चेहरा उसकी आंखों के सामने से नहीं गया था। हालांकि वो जो कुछ कर रही थी उसके बाद शारम को रह रहकर उसका ख्याल नहीं आना चाहिए था, मगर ये मोहब्बत बड़ी बुरी चीज़ है। वो ज़्यादातर उसके ख्याल से पीछा नहीं छुड़वा सका था। दोपहर 1 बजे के करीब उसने अशमीरा के नंबर पर कॉल्स करना शुरू की, मगर उसने कोई एक कॉल भी रिसीव नहीं की थी। उसे एहसास हुआ कि ये उसकी नाराज़गी में की गई इंतकामी कार्रवाई है। 1-2 दफ़ा और कोशिश के बाद उसने सोहरा के नंबर पर कॉल मिलाई थी। हाँ बोलो शारम, जोहरा की मसरूफ़ सी आवाज़ स्पीकर पर सुनाई दी। अम्मी, वो अशमीरा कहाँ है? उसे कहें मेरी कॉल रिसीव करे, उसने कुछ हिचकिचा कर कहा। क्या बात करनी है शारम? वो सुबह मुझे कह रही थी कि किंजा से मिलना चाहना है, मैंने मना कर दिया। अब मैं जल्दी फ्री हो गया हूँ तो सोचा ले चलता हूँ, उसे कह दें तैयार हो जाए। उसने कुछ बात खुद से बना ली थी। पर शारम, वो तो आधा घंटा पहले ही कैब करवा कर निकल गई थी। मुझे कह रही थी कि किंजा मुसलसल कॉल्स करके बुला रही है तो मैंने जाने दिया। जोहरा तशवीश ज़दा हुई। व्हाट? दूसरी तरफ जोहरा की बात सुनकर शारन को झटका लगा। मेरी कुछ देर पहले वासिफ से बात हुई है, वो तो किंजा के स्कूल पेरेंट टीचर मीटिंग अटेंड करने गया हुआ है। किंजा भी उसके साथ है। तो वो कहाँ है? उसने फिक्रमंदी से कहा। बेटा, तुम मुझे भी परेशान कर रहे हो, कॉल करके देखो उसे। जोहरा भी परेशान हुई। अम्मी, आपने उसे मेरी इजाज़त के बगैर जाने क्यों दिया? वो तो भड़क ही उठा था। पर शारम, उसकी परेशानी समझते जोहरा ने कुछ कहना चाहा, मगर दूसरी तरफ से कॉल काट दी गई थी। अब वो बेचैनी से अपने ऑफिस में टहलने लगा था। उसे समझ में नहीं आ रहा था कि अगर वासिफ घर पर नहीं था तो वो कहाँ गई थी। कुछ देर दिमाग लड़ाने के बाद वो मज़ीद उलझ गया तो वासिफ को कॉल मिलाई। हेलो वासिफ, आ गया तो वापस? नहीं, अभी रास्ते में ही हैं हम। वो किंजा जरी से मिलना चाहती थी,
تو اس لیے ہمیں کچھ ٹائم وہاں لگ گیا۔ واصف نے بتایا۔ اشمیرا تھی میر ہاؤس میں؟ اشمیرا کا اور کون سا ٹھکانہ تھا؟ تبھی اس نے وہیں کا پوچھا۔ بھائی آئس کریم کھانی ہے مجھے۔ اسپیکر پر کنزا کی آواز بھی آئی جو واصف سے مخاطب تھی۔ 1 منٹ رکو کنزا۔ نہیں، اشمیرا وہاں نہیں تھی۔ کچھ ہوا ہے کیا؟ اس نے کنزا کو ٹوکنے کے ساتھ سنجیدگی سے شارم سے پوچھا۔ مجھ سے کچھ غیر معمولی ہونے کا احساس ہوا تھا۔ کنزا اسے کالز کر کے ملنے کے لیے بلا رہی تھی۔ نہیں تو وہ تو صبح سے میرے ساتھ ساتھ ہے۔ اس نے کوئی کال نہیں کی۔ ہوا کیا ہے ذرا ڈیٹیل سے بتا۔ اس کے سوال نے واصف کو تشویش میں مبتلا کیا۔ بعد میں بتاتا ہوں، پہلے اس کا نمبر ٹرائی کر لوں، بے چینی سے کہہ کر اس نے کال کاٹ دی۔ واصف پریشان سا ہو گیا۔ اسے اشمیرا سے کسی اچھے کی امید نہیں تھی۔ کنزا کے اصرار پر وہ اسے قریبی فیملی ریسٹورنٹ میں لے گیا۔ ابھی اس نے آئس کریم کا آرڈر دیا ہی تھا جب اس کی نظر دوسری منزل پر شیشے کی دیوار سے نظر آتی اشمیرا پر پڑی۔ ایک لمحہ لگا تھا اسے اشمیرا کا منصوبہ سمجھنے میں۔ وہ اسی لمحے چکنا ہو گیا۔ سب سے پہلے شارم کو کال ملائی۔ کہاں ہے تو؟ واصف کی نظریں دوسری منزل کی کارنر ٹیبل پر بیٹھی مسلسل میسج ٹائپ کرتی اشمیرا پر تھی، جبکہ سارا دھیان شارم پر تھا جو مضطرب سا کہہ رہا تھا۔ یار اشمیرا کا کچھ پتہ نہیں چل رہا، اپنے گھر میں بھی نہیں گئی، امی کو تیری طرف جانے کا کہہ کر نکلی ہے، کال بھی نہیں اٹھا رہی۔ شارم، اشمیرا، وہ اسے بتانے لگا تھا پر شارم بھی اس کی سن نہیں پایا تھا۔ ہاں یار، وہ کبھی میرے گھر سے نہیں نکلی، اسے تو راستوں کا بھی نہیں پتا۔ ہمارا جھگڑا ہوا تھا 3 دن پہلے، شاید اسی وجہ سے، پر میں نے زیادہ ڈسکس نہیں کیا۔ لیکن واصف کو شارم کے لیے افسوس ہوا تھا۔ وہ کیسے اس کے لیے پریشان ہو رہا تھا، کسی جھگڑے کی وجہ سے فکر مند بھی تھا۔ اس بیچارے کی تو وہم و گمان بھی نہیں تھا کہ وہ اس کو دھوکہ دے کر یہاں آرام سے بیٹھی تھی۔ ریلیکس شارم، وہ یہیں ہے، اس نے شارم کی بات کاٹ کر بتایا۔ شارم کو لگا اس نے کچھ غلط سن لیا تھا۔ میں تجھے ایک ریسٹورنٹ کی لوکیشن بھیج رہا ہوں، تیرے آفس کے راستے میں ہی ہے۔ وہ ریسٹورنٹ میں کیا کر رہی ہے؟ سوال پوچھتے اسے لگا کہ وہ اس سوال کا جواب جانتا تھا، بلکہ وہ کیسے بھول سکتا تھا۔ تو آجا یار۔ واصف نے کہہ کر کال کاٹ دی کہ شارم کی خاموشی سے اس کی آگاہی کا اندازہ ہو گیا تھا۔ وہ کنزا کو اپنے واپس آنے تک یہیں بیٹھے رہنے کی سختی سے تاکید کرتا دوسری منزل پر گیا۔ اس کی ٹیبل کے پاس پہنچ کر اس نے ٹیبل بچا کر اسے متوجہ کیا۔ کیسی ہو اشمیرا؟ واصف بھائی آپ؟ اشمیرا کے رڑتے رنگ وہ بآسانی ملاحظہ کر سکتا تھا۔ موبائل اس کے ہاتھ سے چھوٹتے چھوٹتے بچا تھا۔ ہاں، تم نے بتایا نہیں کہ شارم کے بغیر لنچ انجوائے کرنے آئی ہو؟ وہ تو میں کنزا کی آئس کریم کے چکر میں یہاں آیا تو نظر پڑ گئی۔ میرا خیال شارم کو بھی انوائٹ کر لیا جائے، بے تکلفی سے کہتے کرسی گھسیٹ کر وہ اس کے سامنے بیٹھ گیا۔ نہیں واصف بھائی، کیسی باتیں کر رہے ہیں؟ میں تو کسی کو… واصف کی بات سن کر وہ بری طرح گھبرا گئی تھی۔ زبان اس کا ساتھ دینے سے انکاری تھی۔ ہاں جانتا ہوں، کسی کو بتا کر نہیں آئی۔ ہاں بس یہ بتایا کہ کنزا کالز کر رہی ہے، اس نے نارمل سے انداز میں کہا، مگر یہ نارمل انداز ہی اشمیرا کو ڈرا گیا تھا۔ وہ میں آپ کی طرف آ رہی تھی، راستے میں میری دوست مل گئی تھی۔ جلدی میں منہ سے نکلنے والے جھوٹ نے اسے خود ہی غلطی کا احساس دلایا تھا کہ دوستوں یہاں کوئی نہیں تھی۔ وہ ابھی گئی ہے وہ، اب میں آپ ہی کی طرف جانے والی تھی پر آپ خود ہی آ گئے۔ اس نے فوراً نئی بات بنائی، مگر اس کا گھبرانا اڑی ہوئی رنگت واصف کو سچ بتانے کے لیے کافی تھی۔ کافی ہو گئے جھوٹ اشمیرا، اب سچ بات ہو جائے۔ وہ گہری سنجیدگی سے کچھ کہتا آگے کو جھکا۔ اشمیرا نے آج پہلی دفعہ اس کی تیوری چڑھی دیکھی تھی۔ وہ ششر پنج میں مبتلا ہو گئی۔ اب واصف کو کچھ بتانا مطلب شارم کو بتانا، اور شارم کو بتانا مطلب بات دونوں گھروں تک پہنچے گی۔ واصف کو منتظر دیکھ کر اس نے ساری سوچیں بھاڑ میں جھونکی۔ اسے واصف پر بھروسہ تھا، اور آج بھی بھروسہ کرنے میں ہی بھلائی تھی۔ واصف بھائی، وہ ملنا چاہتا تھا، وہ آنے ہی والا ہوگا، بس ضروری بات کرنی ہے، چاہے آپ کے سامنے۔ اس نے ہچکچاتے ہوئے بتانا چاہا۔ جسٹ شٹ اپ اشمیرا، اس نے سختی سے ٹوکا۔ تم شادی شدہ ہو، کسی کی بیوی، کسی کی عزت ہو۔ تمہاری غلطی کچھ مہینے پہلے بھی ناقابل معافی تھی، پر میں نے تمہیں سپورٹ کیا، مگر یہ جرم، یہ بالکل معافی کے قابل نہیں۔ تمہیں کسی غیر محرم کے لیے اپنے شوہر کی دہلیز سے قدم باہر نکالنے سے پہلے 100 دفعہ سوچنا چاہیے تھا، مگر تم…
पहली दफ़ा अशमीरा ने उसे इतनी सख्ती से बात करते सुना था और आज तो सिर्फ अपने दोस्त के हक में बोल रहा था। उसे अंदाज़ा हो गया था कि आज उसके लिए कोई गुंजाइश नहीं निकलने वाली थी। वो तुम्हारे लिए बेतहाशा परेशान है, इस बात से फिक्रमंद कि चंद दिन पहले हुए झगड़े में तुम्हें नाराज़ कर दिया और तुम हो जिसे किसी चीज़ की परवाह नहीं। काश मैं तुम्हारा भाई होता तो तुम्हें बताता कि इस गलती की सज़ा कैसी होनी चाहिए। अफसोस से कहते में आखिर में वो मज़ीद सख्त हुआ था। अशमीरा उसे देखकर रह गई। उसे वासिफ को सच बताने पर अफसोस होने लगा। अभी उनके दरमियान मज़ीद कोई बात होती कि अशमीरा के मोबाइल पर कॉल आने लगी। घबरा कर एक नज़र स्क्रीन पर डालते उसने सामने बैठे वासिफ को देखा। कॉल इंस्टाग्राम की थी और स्क्रीन पर चमकता नाम वो भी देख रहा था। अब जो होना था वो तो हो ही चुका था। अशमीरा को उसके सामने ही कॉल लेना थी। वो भी इसी कश्मकश में थी कि वासिफ ने हाथ बढ़ाकर कॉल रिसीव की और फ़ोन स्पीकर पर डालकर अशमीरा की तरफ खिसका दिया। वो वासिफ का मकसद समझ गई थी। हेलो। उसने फ़ोन को वहीं टेबल पर रहने दिया। अब कोई चारा नहीं था सवाए वासिफ की बात मानने के। हाँ अशमीरा, मैं पहुंच गया हूँ। बाहर पार्किंग में खड़ा हूँ, तुम एक काम करो, बाहर आ जाओ, मैं अंदर नहीं आ रहा। भारी आवाज़ स्पीकर पर उभरी थी। वासिफ के माथे पर बल पड़ने लगे थे। अशमीरा ने एक नज़र उस पर डाली, फिर सारब को जवाब दिया। सारब, वो आप अंदर आ जाएं, मैं सेकंड फ्लोर के दूसरी फैमिली कैबिन में हूँ। ओहो अशमीरा, मैं तुम्हें कहीं और लेकर जाना चाहता हूँ, तुम बाहर आओ फ़ौरन। वो झुंझुलाकर कुछ रूप से बोला था। अशमीरा ने घबराकर वासिफ को देखा जो तेवरी चढ़ाए बैठा अब मोबाइल की स्क्रीन को घूर रहा था। वासिफ भाई मेरे साथ हैं, मैं चाह रही थी कि आपने जो बात करनी है उनके सामने ही हो जाए, उसने हिम्मत करके कहा। तुम इसे साथ क्यों लाई हो? मैंने तुम्हें कहा था ना कि अकेली आना। दूसरी तरफ सारब को ज़बरदस्त झटका लगा था। उससे अशमीरा से किसी इस हरकत की कतई उम्मीद नहीं थी। वासिफ और सारब की मसूल होने वाली धमकियों से वो पहले ही डरा हुआ था। अकेले में ऐसी कौन सी सीक्रेट मीटिंग करनी थी मिस्टर ज़ारिब? वासिफ ने उचक कर मोबाइल अपने हाथ में लिया और मुकाबले पर भड़क उठा। एक लम्हे की भी देर किए बगैर उसने कॉल काट दी थी। अरे, कॉल काट दी? बड़ा बुज़दिल है भाई। शादीशुदा लड़की को वरगला कर बुला लिया, मगर हिम्मत ज़ीरो। अशमीरा की तरफ देखकर कहते वासिफ का अंदाज तमस्खराना था। उसने फ़ोन टेबल पर पटका और सरहद से उठ गया। आज नहीं बचेगा ये, वो दांत पीसते बोला और तेज़ी से नीचे जाती सीढ़ियों की तरफ दौड़ा। अशमीरा उसे रोकने के लिए उसके पीछे लपकी, मगर वो निकल गया था। उसकी हिम्मत न हुई कि वो उसके पीछे बाहर जा सके। वहीं सीढ़ी पर बैठे वो सारब के भाग जाने की दुआएं करने लगी। उधर वासिफ सीधा पार्किंग में पहुंचा जहां तकरीबन इक्का दुक्का लोग मौजूद थे। एक कपल जो खुशकपियां करता रेस्टोरेंट के अंदर जा रहा था, जबकि एक गाड़ी जो अभी आकर रुकी थी, इनमें से दो लड़के बाहर निकल रहे थे। वो घूर कर इन्हें देखने लगा था जब वो उस पर मुस्कुराहट उछालते अंदर की तरफ बढ़ गए। उसे समझ नहीं आ रहा था कि वो ज़ारिब को कैसे तलाश करे, जबकि उसे उसकी पहचान भी नहीं थी। वो कुछ फासले पर बैठे चौकीदार के पास गया और उससे कुछ मिनट पहले यहाँ से जाते लोगों के मुतालिक पूछने लगा, पर उसे कोई खातिर ख्वाह जवाब नहीं मिल सका था। उसी असना में उसे शारम की गाड़ी पार्किंग में दाखिल होती दिखाई दी। वो इसकी तरफ लपक गया। कहाँ है अशमीरा? यहाँ क्या कर रही है? गाड़ी से निकलकर वासिफ को देखते उसने संजीदगी से सबसे पहले यही सवाल किया। जवाबन वासिफ ने उसे सब बता दिया। शारम जबड़े कसे उसकी बात सुनता रहा। मैं यहाँ सारब को अपने तरीके से रिसीव करने आया था, मगर वो तो रफू चक्कर हो गया, उसने आखिर में दांत पीसते हुए बताया था। कहाँ है वो? जवाबन शारम ने मुठियां भेजते अशमीरा के बारे में जो पूछा, वो वासिफ को ये समझाने के लिए काफ़ी था कि वो किस कदर गुस्से में है। वासिफ खामोश रहा। वो भी जवाब सुनने के लिए उसे रुकने की बजाय लंबे लंबे डग भरता अंदर जाने लगा। वासिफ होश में आते उसके पीछे लपका। शारम, प्लीज़ उसे नरमी से पेश आना। वो यहाँ पर सिर्फ सारब की बातों में आकर, मैं पहले ही उससे बहुत सख्ती से बात कर चुका हूँ। वो तेज़ी से उसके साथ तकरीबन भागते हुए बोल रहा था। अगर तुझे वो हकीकतन अजीज़ होती तो अब तक उसका गला दबा चुका होता, पर तू दिखावे का भाई बना हुआ है। शारम रुककर दबे दबे अंदाज में उस पर गुर्राया था। वासिफ को उसकी बात से 100% इत्तेफाक था, मगर उस वक्त उससे इत्तेफाक करना उसे मज़ीद गुस्सा दिलाने के मुतरादिफ था। उसने मज़ीद कुछ कहने के लिए अभी अल्फाज तलाश करने का सोचा ही था कि शारम बड़ी तेज़ी से उसके पास से गुजरकर रेस्टोरेंट के अंदर चला गया। वो उसके पीछे अंदर गया था। शारम को सीढ़ी पर बैठे अशमीरा की तरफ बाड़े जा रहा अंदाज में बढ़ते देखकर उसने उनके पास जाने का इरादा तर्क कर दिया था। इतना तो उसे यकीन था कि शारम यहाँ तमाशा नहीं लगेगा, और उसकी सोच के मुताबिक वो उसे अपने साथ तकरीबन घसीटते हुए बाहर ले गया था।
उसे मालूम था कि वो अब अपने घर ही जाएगा, इसलिए उसने एहतियाती तदाबीर के तौर पर उसी वक्त ज़ोहरा को कॉल मिलाई और उन्हें सूरत हाल से कुछ कुछ आगाह कर दिया। फिर वो किंजा के पास गया, जो बेचैन सी वासिफ की तलाश में यहाँ वहाँ देख रही थी। उसने बिल दिया और उसे बाहर ले आया। गाड़ी की तरफ जाते हुए बहुत सी सोचों में घिरा रहा था। किंजा मुसलसल सवाल कर रही थी कि वो कहाँ गया था, क्यों गया था, अब क्यों परेशान लग रहा है, मगर उसका ध्यान उस मफरूर ज़ारिब की तरफ था जो कभी मौका मिल कर सामने नहीं आया था। अचानक उसके जहन में ख्याल आया कि उसे रेस्टोरेंट की सीसीटीवी फुटेज निकलवा कर देखनी चाहिए। उसका शिद्दत से दिल चाहा था कि अभी इसी वक्त जाकर पार्किंग की फुटेज देखे ताकि ज़ारिब का मालूम हो सके, मगर किंजा की वजह से इस सोच पर फौरी अमल नहीं कर सका था। वो बहुत थक चुकी थी और अब वो दोबारा उसे छोड़कर नहीं जा सकता था। उसने ये काम किंजा को घर पहुंचाने के फ़ौरन बाद करने का सोचा और अब पूरी तरह मुतवज्जो होकर किंजा की बेसरोपा सवालात के जवाब देते ड्राइव करने लगा।